बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हुकूमती अरकान के साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने मुलाकात की और साथ ये भी कहा कि अपनी हुकूमत की करप्शन भी बेनकाब करें और साथ ही जो अपोजिशन के जो मामलात हैं उनको भी देखें। ये सारे मामलात के ऊपर मामला था क्या कि क्यों वज़ीर आज़म को पब्लिक अकाउंट कमेटी के हवाले से उनके जो हुकूमती अरकान हैं उनसे मुलाकात करना पड़ी। आपको याद होगा कि चंद रोज़ पहले एक तनाज़ा खड़ा हुआ कि अहम रुकन रियाज फतेहाना साहब ने कुछ बातें कहीं और जो वो मौसमियाती तब्दीली के हवाले से जो कॉन्फ्रेंस थी उसमें शिरकत पर सवाल उठाए गए और आज ख़ुद फिर एक बयानबाजी का सिलसिला सामने आया और उसके बाद वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया, तमाम अरकान को बुलाया। हमारी तो कोशिश थी कि रियाज फतेहाना साहब भी आज हमारे प्रोग्राम में आते और सूरत हाल बताते हमें। आज हम पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के मामलात होते क्या हैं, किस तरीके से काम करती है और इसका फ़ायदा क्या होता है, इस पर बात करेंगे। साथ ही एक ट्रांसजेंडर के हवाले से वफाकी शरई अदालत में एक केस ज़ेर समात है, उसकी समात हुई, उसका अहवाल बयान करेंगे और साथ ही बल्दियात के हवाले से जो हुकूमत के ख़ुद इत्तेहादी हैं वो भी मुतमईन नज़र नहीं आते। ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग काफ जो अहम इत्तेहादी है तहरीक इंसाफ की, उसके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तारिक बशीर चीमा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे प्रोग्राम के अंदर, लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये सब पब्लिक अकाउंट कमेटी कितना अकाउंटेबल बनाती है हुकूमत को भी, इदारों को भी, कि जो बेज़ाब्तगियाँ होती हैं उस हवाले से। और मामला लाइमलाइट में आया जब हमारे एक अहम रुकन हैं रियाज फतेहाना साहब, उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस का जिक्र छेड़ा कि जी दो वज़रा आपस में लड़ पड़े और वहाँ पे पाकिस्तान की बदनामी हुई। फिर बयानबाजी का सिलसिला, शोकाज भी हुआ रियाज फतेहाना साहब को, वज़ीर आज़म भी उसमें मैदान में आए और उन्होंने भी नोटिस लिया और आज उन्होंने तमाम अरकान को बुलाया। अब जो बातें रिपोर्ट हुई वो तो उन्होंने कहा कि जनाब आपका फ़र्ज़ है जो भी है, लेकिन जो इसकी वर्किंग है ये ख़ास तौर पर देखिए इस्माइल साहब, आज पाकिस्तान की आइनी तारीख का सबसे मसक खेज दिन है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है ये डोमेन है अपोजिशन का, जो टोटल अपोजिशन उनका बंदा है। ट्रेडिशन ये है कि इसका जो सरबराह है अपोजिशन का होता है और गवर्नमेंट के बंदे होते हैं और अपोजिशन के बंदे होते हैं। ये एक वॉच डॉग होती है गवर्नमेंट के ऊपर। ये जो आज सूरत हाल है जिसका इतना बड़ा सबसे पहला एजाज बनता था राना तनवीर साहब का। आप कौन होते हैं, इसका मतलब यह है कि इमरान खान साहब ने खास तौर पे ये साबित करने की कोशिश की है कि सरकारी लोगों को, मैं पीटीआई को कहूंगा कि तुम अपोजिशन के तुम उसको करो और ये करो। उन्होंने उठा के कहा कि जी ये तो सारा कोई, अब उसने ब्यूरोक्रेसी करती। अब देखें पाकिस्तान के अंदर से कहते हैं ना समझ बूझ के तबसरा करने की गुंजाइश खत्म होती चली जा रही वक्त के साथ साथ। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है वो आज ये मेरे सामने उसके फंक्शंस पड़े हुए हैं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी असेंबली की वो रुकन है कि जिस वक्त बजट पास कर देती है असेंबली, तो फिर असेंबली बजट से दूर हो जाती है। सही है। फिर वो बजट जो है वो महकमों में चला जाता है, फाइनेंस को चला गया, एजुकेशन को चला गया, हेल्थ को चला गया, सबको चला गया। उसमें भी 80% बजट जो है वो सूबों के पास होता है, 20% के करीब जो है वो मरकज के पास बजट होता है। उस बजट की एक एक्सपेंडिचर होता है जो कि बाकी सारे जो हैं महकमे करते हैं अकॉर्डिंग टू द लॉ। सही। ये पेपरा रूल्स हैं, तो ये टेंडर बुलाना है, तो ये परचेज करनी है, तो ये सारा साल करते रहते हैं। उस सारा साल के ऊपर होता यह है कि एजी ऑफिस होते हैं, अकाउंटेंट जनरल ऑफिस होते हैं, वो पहले तो एक प्री ऑडिट चेक देते हैं। प्री ऑडिट चेक का मतलब यह है कि आप एक बिल बना के भेजते हैं तो वो कहते हैं कि कोई ऐसी डिस्क्रिपेंसी नहीं है, तो एजी जो है उस बिल को पास करके चेक देता है। वो अकाउंटेंट जनरल जो है वो बेसिकली प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंडर होता है एक किस्म का, एक, क्योंकि वो बेसिकली कस्टोडियन होता है प्रोविंशियल मनी का। इसके साथ ही एक और बड़ा ऑफिस होता है जिसको कहते हैं ऑडिटर जनरल ऑफिस। उसके तहत ऑडिटर मुकर्रर होते हैं, वो साल के अंदर आखिर में जब साल खत्म होने लगता है तो पूरे एक्सपेंडिचर का ऑडिट करते हैं। एक बुक है FR, एक बुक है SR, फाइनेंशियल रूल्स एंड सप्लीमेंट्री रूल्स। ये एक हजार सफ़े की किताबें हैं जो हम अकेडमी में पढ़ा करते थे। इन किताबों के मुताबिक वो छानबीन करके, तो वो पाकिस्तान में ऑडिट की अहलियत मैं आपको बताऊं ये है कि पाकिस्तान के जो ऑडिट के लोग हैं, जो भर्ती हमने की है, जितना स्टाफ, वो पाकिस्तान की टोटल एक्सपेंडिचर का 10% से ज्यादा ऑडिट नहीं कर सकते। सही है।
آپ نے 1,00,000 خرچ کیا ہے تو وہ 1,000 روپے 1,000 روپے کا آڈٹ کر سکتے ہیں، اس کے باوجود بھی وہ ایک رپورٹ بناتے ہیں۔ وہ رپورٹ جو ہے وہ سب سے پہلے اس محکمے کے سیکٹری کو سبمٹ ہوتی ہے، کہیں اور نہیں جاتی۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے وہ اسمبلی میں بیٹھی ہوئی ہے، میٹنگیں کر رہی ہے، کچھ نہیں ہوتا، اس سیکٹری کے پاس جو ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں، وہ ہیڈ ہوتا ہے ڈپارٹمنٹل اکاؤنٹس کمیٹی کا۔ ڈپارٹمنٹل یعنی خود ہی خرچ کرتا ہے، خود اس کا ہیڈ ہوتا ہے، وہ بیوروکریٹ جو ہوتا ہے۔ اس بیوروکریٹ کے پاس ایک ممبر ہوتا ہے آڈٹ جنرل کا، بندہ ممبر ہوتا ہے آڈٹ کا، ایک فنانس کا ممبر ہوتا ہے، اور ایک سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن کا ممبر ہوتا ہے۔ یہ سارے مل کے آڈٹ پیرا دیکھتے ہیں، صحیح، اس کے اندر کوئی ڈسکرپنسی ہے، کوئی یہ ہے، کوئی فلاں ہے، یہ اس طرح کی، وہ اس کو ریموو کر کے تقریباً 95% پیرے جو ہیں وہ ڈراپ ہو جاتے ہیں وہیں پر۔ صحیح، 5% پیرے کوئی سیکٹری اس کو نہیں لینا چاہتا، وہ کہتا ہے نہیں، اس سیکشن نے غلط خرچ کیا، میں کیوں لوں اس کی بلا اپنے سر، یا اس جو ہے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ نے خرچ کم کیا تو میں کیوں لوں۔ وہ پیرے چلے جاتے ہیں پروونشل اکاؤنٹ پاس۔ پروونشل اکاؤنٹ کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے، اس اجلاس میں سیکرٹری صاحب جو ہے وہ اپنی فائل لے کے وہاں پہنچ جاتے ہیں، اور سارے ممبر ہوتے ہیں، وہاں ڈسکشن ہوتی ہے۔ اچھا، ریاض فتیانہ صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے، جی، انہوں نے انٹرو سن لیا تھا ہمارا، میرا خیال ہے۔ السلام علیکم فتیانہ صاحب۔ السلام، کیا حال ہے؟ فتح صاحب، حضرت بہت عرصے سے آپ کو میں ڈھونڈ رہا ہوں، آپ تو سبحان اللہ جب سے یونیورسٹی سے نکلے ہیں کوئی رابطہ ہی نہیں ہے۔ اچھا، یہ مجھے بتائیے گا، یہ آج ایک جو بڑی لیڈ ملی ہے یہاں پر کہ بیوروکریٹس جو ہیں وہ کام نہیں کرنے تھے، اخبار کی لیڈ ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ میں ابھی یہ بیان کر رہا تھا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے پاس تو کیس اس وقت آتا ہے جب ڈپارٹمنٹل اکاؤنٹس کمیٹی میں پیرے ڈراپ ڈروپ ہو، وا کے سارا کچھ کلین کر کے وہ چند پیرے جو کہیں ٹھیک نہیں ہوتے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو بھیج دیے جاتے ہیں، جہاں پہ آپ نے اس کا ڈیسیژن لینا ہوتا ہے۔ تو وہ تو آپ کو جو ڈیسیژن میکنگ میں تو پھر آپ نے جو ڈیسیژن ہے اس کو امپلیمنٹ ہوتا ہے، تو اس میں بیوروکریسی کیسے بیچ میں آگے بیچاری؟ میں بیچاری کہہ رہا ہوں لیکن ہیں تو بڑے تیز لوگ، میں جانتا ہوں ان کو۔ نہیں، ہم بہت احترام کرتے ہیں بیوروکریٹس کا، تربیت یافتہ ہوتے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ یہ پرانے سالوں کے ہوتے ہیں نا، ہاں، وہ ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ان کو پروٹیکٹ نہ کریں جس نے بے ضابطگی کی ہے، اور وہ جو جس نے غلط کیا ہے، کئی سارے نہیں ایسے بھی ہیں۔ میں یوسف نسیم کھوکھر صاحب کی ذکر کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے، جو سیکرٹری رہے ہیں پنجاب کے، اب انٹیریئر ہیں۔ وہ میرے سامنے ہوتے ہیں، کئی دفعہ میں کمیٹی 7 کو لیڈ کرتا ہوں، پی ایس سی انٹیریئر میرے پاس ہے، تو جہاں وہ غلط ہوتا ہے تو وہ سپورٹ نہیں کرتے اپنے لوگوں کو، کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اس کو کلیئر ہونا چاہیے۔ ایسے اچھے افسر موجود ہیں۔ اچھا جی، ایسا ہوتا ہے جی جی کہ وہ بلا جواز بلا وجہ پروٹیکٹ اور سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ صحیح ہے، یہ بات صحیح ہے، یہ بالکل آپ کی بات مانو گا۔ لیکن یہ مجھے بتائیے گا اپنا فتح صاحب کہ یہ جو سارے کے سارے پیرے جو آپ کے سامنے آتے ہیں اس کے اوپر رائے بات آپ ایک رائے دیتے ہیں، اور اس کے بعد اس کو ختم کر دیا جاتا ہے، اور ان کو یا ختم کر دیتے ہیں یا آپ اس کے ایکشن لیتے ہیں۔ اب تک آپ نے اندازاً جو ریکوریز ہوتی ہیں وہ کتنی، بہت زیادہ آپ نے اتنے عرصے سے کمیٹی، کتنی کوئی ریکوریز آپ نے کروا لی ہوں گی یہ پیرے کے اوپر جو اب تک جو ہے؟ میں عرض کروں کہ 3 پارٹیز ہوتی ہیں، پراسیکیوشن کا کردار آڈٹ ڈپارٹمنٹ کرتا ہے یا اکاؤنٹنٹ جنرل، ٹھیک ہے، اس میں جو ہمارے سامنے فرنٹ آف اس ہوتا ہے وہ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے ریلیونٹ، پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر جو سیکرٹری ہوتا ہے اس کا اٹیچ ڈپارٹمنٹ، ایک طرف ممبران پارلیمنٹ ہوتے ہیں ایز ممبر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو 29 ہے، سینٹ اور قومی اسمبلی بنا کر۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آڈٹ ڈپارٹمنٹ آبجیکشن فائل کرتا ہے، ٹھیک، اس پہ رپلائی کرتا ہے ڈپارٹمنٹ، اور پھر ہم اس کی کویشچن آنسر کرتے ہیں اور پھر فیصلہ کرتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ ہر وہ پیرا جو آڈٹ ڈپارٹمنٹ نے بنایا ہو ہم آڈٹ ڈپارٹمنٹ کی مان کے ڈپارٹمنٹ کے خلاف فیصلہ کریں۔ کئی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم آڈٹ ڈپارٹمنٹ کی بات سے متفق نہیں ہوتے اور ڈپارٹمنٹ کی بات سے اتفاق کر کے اس پیرا کو سیٹل کر دیتے ہیں، جی بالکل، اور جہاں محسوس کرتے ہیں کہ اس میں فردر انکوائر ہونا چاہیے ہم اس کو ریفر بیک واپس ڈی ایس سی کو کر دیتے ہیں کہ ڈپارٹمنٹ اپنا کمیٹی میں دوبارہ اس کو لے جائے، دوبارہ اس کو۔ اچھا فتح صاحب، یہ تو آپ نے ورکنگ بتائی اس کی، لیکن جو اہم معاملہ جو گزشتہ دنوں سے جو ہے وہ لائم لائٹ میں ہے وہ ہے آپ نے ایک ٹور کا ذکر کیا، 2 وفاقی وزراء کے جھگڑے کا ذکر کیا جس پر آپ کو پارٹی کی طرف سے شو کاز بھی دیا گیا۔ تو آج ظاہر آپ میٹنگ میں بھی ہوں گے، کوئی اس معاملے پہ بھی بات ہوئی اور اس شو کاز کا جواب بھی آپ نے
ضرور دیا ہے، تو اس حوالے سے تو بتائیے گا کہ یہ جو معاملہ بنا تو ظاہر ہے ملکی سطح کے اوپر بھی ڈسکس ہوا، اور ہماری ویسے بھی آج ارشاد عارف صاحب نے کالم بھی لکھا بڑا زبردست، کالم بھی اس پر لکھا ہوا ہے، اور یہ میڈیا کو آپ کالم لکھا ارشاد عارف صاحب نے بڑا زبردست کالم لکھا، آپ کے نام سے شروع ہوتا ہے کالم، ماشاءاللہ، اور بہت آپ کی تعریف کی انہوں نے. جی مہربانی ان کی. تو کیا تھا کیا معاملہ، اور اس کے اوپر شو کاز کا کیا جواب دیا آپ نے؟ وزیر اعظم صاحب سے کیا بات ہوئی اس ایشو کے اوپر؟ جی میں عرض کروں کہ اپنا اوبیسلی کلائمیٹ چینج پر کانفرنس تھی یونائٹڈ نیشن کی 1 سے 12 نومبر تک گلاسگو یونائٹڈ کنگڈم اسکاٹ لینڈ میں. تو میں اس میں گیا ہوا تھا، میں کوئی سرکاری وفد کا حصہ نہیں تھا، میں ڈائریکٹلی یونائٹڈ نیشن کے ساتھ رجسٹر ہو کر وہاں پہ تھا، اور اس میں جو میری آبزرویشن تھیں وہ میں نے دے دی تھی اپنے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں بھی، ہمارا تو یہی کام ذمہ داری تھی. اور پرائم منسٹر جو ہے خود وہ سپورٹ کرتے ہیں، وہ تو قطعی طور پر بے ضابطیوں کو سپورٹ نہیں کرتے پرائم منسٹر. تو اس پہ شو کاز آپ کو کیوں دیا گیا پھر؟ دوسرا یہ کہ جو پارٹی کا آئین ہے نا جو رجسٹرڈ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان، اس میں بڑا واضح لکھا ہوا ہے کسی کو شکایت ہے تو پارٹی کو شکایت کرے گا لکھ کر، اور پارٹی اس کی پریلیمری ایگزامن کرنے کے بعد اگر اس پہ جان ہو تو پھر انکوائری کمیٹی کو ریفر کرے گا. یہاں پہ وہ معاملہ نہیں ہے. یہاں پہ ملک امین اسلم صاحب نے پارٹی کو لکھا ہی نہیں ہے، نہ شکایت فائل کی، ڈائریکٹلی جو ان کی انکوائری کمیٹی اس کو سیدھا بھیج دیا. وہ ان کا وہ جواب ہی غیر آئینی تھا پارٹی کے لحاظ سے. اس کے باوجود میں نے اس وہ شگافی کو نظر انداز کرتے ہوئے رپلائی کر دیا. اس میں تھا ہی کچھ نہیں، الزام ہی ایسا کوئی الزام نہیں تھا. یہ کیا الزام ہے کہ میں نے ان سے سم مانگی، سم تو میں نے ایئرپورٹ سے اترتے ہوئے لے لی تھی اتوار والے دن، اور کیونکہ میری ضرورت تھی کہ میں نے وہاں کووڈ ٹیسٹ کی رپورٹ میرے موبائل پہ ہی آنی تھی، وہ میں نے گیٹ پہ دکھانی تھی، مجھے اندر جانے دیتا پریمسز میں جی میں کہاں. اچھا گلاسکو کا آپ نے ذکر کیا، اپنا فتیانہ صاحب تو ایک ہمارے اور پنجاب کے گورنر ہیں چودھری سرور صاحب، وہ بھی وہیں کے ہی ہیں اور آج کل لندن میں ہیں. وہاں بھی انہوں نے بڑی دھواں پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا مجھے کوڈل لائن سائڈ لائن لگائے رکھا، اور بھی بڑے اعتراضات کیے. الیکشن بھی ظاہر آپ کے گرائیں بھی ہیں، قریبی حلقے سے امیدوار بھی ہوں گے آنے والے الیکشن میں. تو مطلب بڑا سخت بیان کہ جی IMF کو گروی رکھ دیا ملک، اور یہ وہ، مطلب یہ کس طرف جا رہے ہیں؟ کچھ ظاہر ہے مہنگائی کی وجہ سے سب پریشان تو ہیں، اور ایک اہم عہدے پہ ہوتے ہوئے اور پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے اس قسم کے جو بیانات ہیں یہ کیا ظاہر کر رہے ہیں؟ سب جو 3 دفعہ ممبر پارلیمنٹ رہے ہیں برطانیہ کے، ابھی ان کا بیٹا وہی گلاسگو سے 3 دفعہ ممبر پارلیمنٹ رہے، وہیں پہ ان کا بیٹا انس ابھی بھی سٹنگ ممبر پارلیمنٹ ہے. اور ان کو طے تھا کہ یہی ہیڈ آف ڈیلیگیشن ہوں گے پاکستان کے کلائمیٹ چینج کانفرنس. اچھا، اگر وہ جاتے تو خرچہ بھی زیرو ہوتا، وہ سارا خرچہ انہوں نے خود اٹھا لینا تھا یا پاکستانی کر لینا. میرا خیال وہ اس پر ناراضگی لوگ اور چلے گئے. اچھا کچھ اور لوگ چلے گئے. ہاں لیکن اس سے زیادہ اچھا رزلٹ ہوتا اگر وہ خود جاتے. اور اس سے پہلے انہوں نے دورہ کیا بھی یورپی ممالک کے اہم جو، وہ میرا خیال وہ اپنا کلائمیٹ چینج کی منسٹری کو چاہیے تھا کہ ان کو جو ان کو لے کچھ حل نہیں تھا اس میں تو خرچہ بھی نہ ہوتا پاکستان کا رزلٹ. اچھا. تو مطلب آپ کا خیال یہ ہے کہ مان جائیں گے، صلح ہو جائے گی، برقرار رہیں گے؟ نہیں کوئی نہیں، وہ چودھری سرور صاحب کہیں نہیں جا رہے، وہ ہمارے ملک کے رہنما ہیں. اور میرا خیال چونکہ ان کا ہلکا انتخاب بھی بن جاتا ہے، پاکستان کا اور سٹائل ہے پالیٹکس کا UK میں، تو جذبات میں بات کہہ دی ہوگی، لیکن ایسا سچ کوئی ہم نے نہ تو کوئی سب کچھ گروی رکھا ہے پاکستان کا، اور بہت لو مارک اپ پہ سافٹ لون ہے ہمارے، اور اس میں کوئی نقصان نہیں ہوا. ہم 29 دفعہ گئے ہیں. لیکن منی بجٹ تو لا رہے ہیں نا فتیانہ صاحب، منی بجٹ آ رہا ہے اور اس کی جو تفصیلات سامنے آئی ہیں وہ بڑی خوفناک ہیں، اور نئے ٹیکسز اور نئی جو چیزیں بڑھنے والی ہیں جو سامنے آ رہی ہیں منی بجٹ کے نکات. اگر ظاہر سارا ملبہ تو عوام پہ ہی پڑنا ہے. بہت شکریہ فتیانہ صاحب، ہم نے تفصیل سے آگاہ کیا. یہاں لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد آئیں گے تو پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا. یہاں پر ایک پٹیشن جیسے کہ آپ کو پتہ ہے سول سوسائٹی کی جانب سے اور یہ مقبول کی جانب سے دائر ہے شرعی حوالے سے، تو اس کے اوپر ہم بھی پارٹی بنے ہیں ساتھ. ہم لوگ اپنی شرعی حیثیت جو ہے وہ یہ بتانا چاہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے ہمیں دنیا میں بھیجا، ہم جنس چینج نہیں کرتے. ہمارے ساتھ کچھ ہیلتھ کے ایشوز ہوتے ہیں جو کافی لوگ رولا ڈال رہے ہیں. سب سے پہلے ان ٹرانسجینڈر کا میڈیکل کرنا چاہیے جو کہتے ہیں اپنے آپ کو کہ ہم اوریجنل خواجہ
और दुनिया को गुमराह किया हुआ है। मैं चाहती हूँ कि सबसे पहले इनको पकड़ दकड़ करनी चाहिए, क्योंकि 20% ये लोग हैं जो दूसरे जेंडर्स को मजबूर करते हैं कि इनको भी ट्रांस होना चाहिए, क्योंकि इनका बहुत बड़ा धंधा बंद होने वाला है। ये असल इसमें मेन वजह ही ये है, मेन रीज़न ही ये है। आज भी कुछ 40 चोर आए हुए हैं यहाँ पे और जिस बंदे ने अल्लाह की तख्लीक के साथ छेड़छाड़ नहीं की, हम आज भी उनके साथ हैं। और जिसने अल्लाह की तख्लीक के साथ छेड़छाड़ करके अल्लाह के बंदों की खरीदो फरोख्त शुरू कर दी है, अल्लाह के बंदों के साथ जुल्म करने शुरू कर दिए सिर्फ अपने धंधे को चमकाने के लिए, मैं आज भी उनके मुखालफ हूँ और इंशाल्लाह हमेशा उनके मुखालफ ही चलूँगा। जी, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। ट्रांसजेंडर कम्युनिटी का मामला है और ख़ास तौर पर पार्लियामेंट ने जो बिल मंजूर किया ट्रांसजेंडर के हवाले से, उसके जो समाअत हो रही है वफाकी शरई अदालत के अंदर, और आपने ख़ुद सुन ले ख़यालात जो हकीकी ट्रांसजेंडर्स कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, उनके क्या ख़यालात हैं इसके हवाले से। आज उसी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के अहम रुकन नदीम कशिश साहब भी हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, लेकिन उनको खुशामदीद कहने से पहले औरिया साहब से कहूँगा कि आज की जो समाअत हुई है वफाकी शरई अदालत में, उसका क्या माहौल था? आज तो मैं नहीं जा सका, लेकिन वो अभी इसके बाद नदीम साहब आएंगे मेरे साथ, जो मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, मैं जा सका, लेकिन वहाँ माहौल अच्छा खासा गर्मा गर्म रहा। ख़ास तौर पे जो LGBT कम्युनिटी है पाकिस्तान के अंदर, ख़ास तौर पे जो समझते हैं कि इस तरह उनके वो जो कानून जो सेल्फ परसीव्ड आइडेंटिटी जिसके खिलाफ हम अपील में गए हुए हैं कि उनको प्रोटेक्ट करने के लिए और ट्रांसजेंडर्स का हक मारने के लिए इन्होंने ये बनाया है, तो वो भी आज आए हुए थे और अपने हिस्सा बनना चाहते थे। नदीम कशिश साहब भी वहाँ पे थे और उनसे भी पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम कशिश साहब, बताइएगा क्या माहौल था अदालत का, क्या हुआ आज समाअत के अंदर, और आपका जो बेसिक जो मुतालबा है वो क्या है? जी, माहौल तो बड़ा गर्म था, मगर मुतालबा हमारा सिर्फ ये है कि हम एज ए मुस्लिम हम ख्वाजा सरा की हैसियत से उधर शरई अदालत में गए कि हमारे शरई अहकाम, अगर हम एक्स कार्ड जो गवर्नमेंट ने हमें बना के दिया इस बिल के तहत, जो सेल्फ परसीव आइडेंटिटी पे जाता है, उसके शरई अहकामात क्या हैं, उसमें पर्दे के हकूक़ क्या हैं, उसमें शादी के हकूक़ क्या हैं, उसमें जनाजे के हकूक़ हमारे क्या हैं, किस तरीके से हम अपनी ज़िंदगी बसर करेंगे, ये सवाल लेके हम शरई अदालत में गए थे। और जहाँ पे जब ये बिल बन रहा था, जब भी हमने उन्हें कहा था कि ख्वाजा सराओं को ये जेंडर आइडेंटिटी की ज़रूरत नहीं है, उनके पास अपनी आइडेंटिटी और शनाख्ती कार्ड मौजूद है, उस शनाख्ती कार्ड में उनका मेल लिखा हुआ है। जब एक मेल आइडेंटिटी जिन्स क्लियर हो चुकी है, उसके साथ वो ज़िंदगी पाकिस्तान में जी रहे हैं, उसके साथ हज उम्रा भी कर रहे हैं, उसके साथ अपने ख़ानदानी रस्म रिवाज को भी चला रहे हैं, उसमें उनके पेरेंट्स की भी है शनाख्त। तो इस बिल में ना तो पेरेंट ऑनरशिप डाली गई है कि वो जो वालिदैन घरों से निकाल देते हैं उसके बारे में कोई बातचीत होती, या उनके हकूक़ के ऊपर बात होती कि वो किस तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारें। तो ये सब बातों को बिलाए ताक रखते हुए उन्होंने उन औरतों को भी हकूक़ दे दिए जो अपने आप को मर्द तस्लीम करती हैं, उन मर्दों को भी हकूक़ दे रहे हैं जो अपने आप को औरत तस्लीम करते हैं। फिर यही औरतें, अगर शनाख्ती कार्ड पे औरत लिखा गया है तो वो किसी के साथ मर्द से शादी भी कर सकते हैं। आइंदा आने वाले दिनों में ये चीज़ें भी सामने आ रही थी, जो ख्वाजा सराओं के लिए बहुत इस टाइम उनको तहफ़्फ़ुज़ात है कि हमारी कम्युनिटी का नाम लेके बिल पास किया गया, जबकि वो उनमें शामिल नहीं है। मैं हर जगह पे अपोजिशन का रोल अदा करती रही हूँ ख्वाजा सरा की नुमाइंदगी करते हुए कि हमारे ख्वाजा सरा इसमें नहीं शामिल हो रहे, वो नहीं चाहते अपनी आइडेंटिटी का, उनके जो हकूक़ और राइट्स डिस्क्रिमिनेशन के बनते हैं उससे माशरे में इल्तिजा की थी, उसकी वजह से हम हो गए हैं साथ। अच्छा, आज सुना है कि एक पिटिशन को और भी लाए थे और खुद मेरे बारे में भी खासी उन्होंने गर्मा गर्मी दिखाई, तो अल्लाह करे इंशाल्लाह अगली दफा मैं आऊँगा। आपका नाम लेकर उन्होंने, अच्छा जी, आपका नाम लेकर कहा कि उनसे उनको अदालत बयान करे कि मैं जो उनसे अपना ये जो कॉलम लिख रहे हैं वो हमारे खिलाफ लिख रहे हैं, नाम लेके लिख रहे हैं, तो अदालत ने उसके ऊपर कहा कि ये उनका राइट है और आप इसके लिए जो कानूनी कार्रवाई है वो कर सकते हैं, हम लोग इसमें नहीं कर सकते, हमारे पास कोई दरखास्त आएगी तो हम करेंगे। अच्छा, ये बताइए, कहना था कि हमारी कम्युनिटी के खिलाफ वो बहुत बातें कर रहे हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि हमारी तरफ से जो गए थे उन्होंने आपकी फुल दुआएं दे रहे थे आपको कि ऑरेंज मकबूल के हम साथ हैं, क्योंकि वो एक पढ़े लिखे और बाशऊर लोगों का जब इसमें शामिल हुए हैं तब इस बिल के बारे में पता लगा, नहीं तो अंडरग्राउंड में ये बिल इतनी तेजी से पास हो रहा था, यानी कि एक दिन में ये सेनेट में गया है और एक दिन में इसके ऊपर बहस हुई है, एक दिन में ये असम्बली में पास हुआ है, यानी 3 दिन में ये बिल बगैर किसी कमेटी के, बगैर इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के पास जाने के बजाय, जबकि ये बिल 2017 में बनाया गया।
और 2017 से लेके 18 तक चेयरमैन ही नहीं था काउंसिल का, इस्लामी नजरियाती काउंसिल का। तो वो कह रहे हैं कि इस्लामी नजरियाती काउंसिल के चेयरमैन ने कहा है कि हम सेल्फ परसीव आइडेंटिटी को मानते हैं, जबकि उनका कहना है कि हमने ऐसा कुछ नहीं। जी, मैंने आज एक उनकी जो उन्होंने मुझे लेटर लिखा था, उन्होंने किबला अयाज साहब ने वो लेटर भी अदालत में भिजवा दिया था कि उन्होंने कहा कि हमारे सामने ये बिल पेश ही नहीं हुआ, यानी इस हद तक झूठ बोला गया। देखिए 28,000 सेनेट की जो रिपोर्ट आई है कि 28,000 लोगों ने जिन्स की तब्दीली का सर्टिफिकेट जो वहाँ पेश किया है, तो ये 28,000 जो है वो कल तो ख्वाजा सराह की जो रिजर्व सीट होंगी उस पर बैठे हुए होंगे। जी, अभी भी ऐसे ही हुआ है। अभी भी रिजर्व ह्यूमन राइट मिनिस्ट्री में जो लोग काम कर रहे हैं, जो यूएनडीपी के साथ काम कर रहे हैं, वो सारे वही गेज हैं जो अपना लड़के थे। उन्होंने इस बिल का फायदा उठाते हुए अपनी जेंडर आइडेंटिटी को चेंज करके, गवर्नमेंट भी ये ऐलान करी है जिसके पास एक्स कार्ड होगा उसको हम एहसास प्रोग्राम में भी डालेंगे, उसको हम कर्जे भी देंगे, मगर उसके लिए कार्ड बनवाना जरूरी है। हमारा जो कार्ड है, अपना जो शनाख्ती कार्ड है, वो क्यों नहीं जरूरी? वो उसमें हम शहरी की हैसियत नहीं रखते, उससे हमें हकूक नहीं मिलते। हम जब जेंडर की बात ही नहीं कर रहे, हमें तीसरी जिन्स चाहिए ही नहीं है। जो हमारी जिन्स है, एक मर्द अंधा भी होता है, एक मर्द साइको भी होता है। एक मर्द अगर हमारे जैसा पैदा हो गया है तो उसके लिए मेडिकल बोर्ड का होना जरूरी है, ताकि मेडिकल बोर्ड उसके ज़हनी कैफियत को भी बताएगा, वो साइकिट्रिस्ट उसके हार्मोन्स टेस्ट करके भी बताएगा। 18 साल तक उसके जब तमाम टेस्ट कंप्लीट हो जाएंगे तो वालिदैन उसकी शनाख्त करेंगे कि हमारे ये कौन से जेंडर से ताल्लुक रखता है, इसकी आया सर्जरी होनी चाहिए, और ख़ानदान वाले भी उसको देख रहे होंगे, माशरे वाले भी देख रहे होंगे, तब उसकी एक्सेप्ट किया जाएगा ना, जब वो घर में रहेगा, अपने घर के कल्चर को देखेगा। अगर वो किसी पठान फैमिली से है, अगर वो किसी अराई फैमिली से, किसी भी फैमिली से उसका ताल्लुक है, उसके कल्चर को फॉलो करेगा जब वालिदैन उसको एक्सेप्ट करेंगे। तो इसमें पेरेंट ओनरशिप ज़रूरी लाजमी होनी चाहिए थी। अगर ये बिल पास हो जाता है तो फिर शरई हक शादी का क्या होगा हमारा? हम किससे शादी करेंगे, कैसे ज़िंदगी गुजारेंगे जब औरत हमें तस्लीम कर लिया जाएगा? तो ये सब बातें वो हैं जो इस्लाम के मुनाफी जा रही थी। तो ख्वाजा सराह एक फ़कीरी कल्चर से ताल्लुक़ रखते हैं। वो कहते हैं कि हमारा इन शादीशुदा लोगों से ताल्लुक़ नहीं बनता, हमने जो भी चीज़ है, हम जिस तरीके भी हैं, हम इससे बिल्कुल अलहदा हैं। इसलिए हमारे नाम को इस्तेमाल करके बिल नहीं चाहिए हमें। हमें पाकिस्तान के वही आइन और उसी के तहत हम जी रहे हैं, और हम इसमें हज उम्रा भी कर रहे हैं, इसमें हम जायदादें भी ले दे रहे हैं और वालिदैन को भी मिल रहे हैं। हमें किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, तो हम क्यों अदालत में जाके अपने जेंडर को चेंज करने के लिए? अच्छा कशीफ साहब, मुझे ये बताएं कि आपकी कम्युनिटी के कुछ ऐसे लोग भी हैं जो इस बिल की हमायत कर रहे हैं? जी, कम्युनिटी के वही लोग हैं जिनके पास ये फंड्स पहुंच चुके हैं, जो इस टाइम एड्स कंट्रोल प्रोग्राम को चला रहे हैं, जो एक कंडोम लेके हर एक इदारे पे सेक्स की तालीमात दे रहे हैं, और जो मेरा जिस्म मेरी मर्जी के साथ भी खड़े होते हैं सारे वो, क्योंकि ये फंडेड आज वो लोग आए हुए थे, कोई कराची से आया था उसको जहाज की टिकट मिली हुई है, किसी कोई पेशावर से आया उसको जहाज की टिकट दी गई है। हम तो अपनी सेल्फ सर्विस के ऊपर जा रहे हैं, हमारे पास तो किसी ने फंड नहीं दिया हमें इस बिल को लाने के लिए। हमने किसी के साथ कोई पैसों की बात नहीं हुई, हम तो अल्लाह की तरफ से यहाँ पहुँच गए हैं। मगर वो लोग फंडिंग के साथ चल रहे हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत करोड़ों रुपया प्रोटेक्शन सेंटर पे दिया है, जो यहाँ पे इस्लामाबाद में 35 करोड़ का प्रोटेक्शन सेंटर बना है, जिसके अंदर ट्रांस मैन भी लिखा हुआ है, उन्होंने एंट्री हो सकती है, ट्रांस वुमेन भी, और अनदर कैटेगरीज ऑफ ख्वाजा सराह नहीं, ट्रांसजेंडर। तो जेंडर चेंज करने वालों को इतना आपने फैसिलिटेट दे के वहाँ प्रोटेक्शन सेंटर बनाया। 3 साल तक इस बिल पे आप काम करते रहे हैं, और फिर भी नतीजतन ये इस्लामी मुल्क है और वहाँ पहुँच गया। अब जैसे मदीना की साहब, बहुत तफसील से आपने इस बिल के जो नुकात जो है अपना नाजरीन तक पहुँचाए हैं कि ये है क्या और इसका जो है वो मुज़म्मरात क्या हो सकते हैं। बहुत शुक्रिया। लेते हैं ब्रेक के बाद आएंगे और अपने प्रोग्राम का सिलसिला जारी रखते हैं। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। बल्दियाती सिस्टम के हवाले से मुस्लिम लीग काफ और हुक्मरान पार्टी के दरमियान इख्तलाफात की खबरें थीं, लेकिन आज वफाकी काबीना का इजलास और उसको कोर कमेटी के इजलास के बाद इतला दिए हैं कि मामला तब खुश असलूबी से एक बार फिर तय पा चुके हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है वफाकी वज़ीर हैं तारिक बशीर चीमा साहब, मुस्लिम लीग काफ के अहम रहनुमा हैं। उन्हीं से हकीकत पूछते हैं कि मामला है क्या और क्या यकीन दहानी हुकूमत की तरफ से करवाई गई है। और अस्सलाम वालेकुम चीमा साहब। अच्छा, मैं कॉल ड्रॉप हुई है तो हम दोबारा उनसे कोशिश करते हैं रब्ता करने की। और ये साहब, पहले तो ये था कि जनाब कुछ दही जो इलाके हैं उनके हवाले से काफ लीग को तहफ़्फ़ुज़ात थे और उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात पहुँचाए हुकूमत की पार्टी को और इतला दिए हैं कि उन्होंने इस बात की यकीन दहानी कराई है
کہ جی آپ کے مسئلے جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے، لیکن ہم کچھ اور عرصے سارے سے یہ local دیکھ رہے bodies ہیں کے کہ جو جو ایکٹر ہیں اس کے اوپر طارق صاحب، ہاں جی، طارق بشیر چیمہ صاحب نے جوائن کیا ہے۔ السلام علیکم چیمہ صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ چیمہ صاحب کیا خبر ہے، کوئی معاملہ طے پا گیا ہے بلدیاتی نظام کے حوالے سے، بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے؟ رکاوٹ کیا تھی اصل میں، آپ لوگوں کا مطالبہ کیا تھا کہ جو آج حکومت نے اس کو ماننے کی یقین دہانی کرائی؟ دیکھیے جی، یہ تو ابھی کیا کرائیں ہیں، خبریں ہیں کہ معاملات طے پا گئے ہیں، اللہ کرے طے پا گئے ہوں۔ اچھا، تو ہمارے پاس جو ڈرافٹ جس کو انہوں نے فائنلائز کیا ہے وہ ہمارے پاس آئے گا، اس کو دیکھنے کے بعد اندازہ ہوگا کہ مطالبات مانے گئے ہیں نہیں مانے گئے ہیں، کیا چیزیں کس حد تک درست کی گئی ہیں۔ خاص مطالبات نہیں تھے، اس میں سب سے بڑا ایشو ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بڑا جینوئن ایشو تھا، یہ تھا کہ رورل پاپولیشن جو نمبرز میں بہت زیادہ ہے اس کو ہم بری طرح اگنور کر دیں، اور جہاں پر 20-20 ہزار کے اربن قصبے تھے وہ اس کو بھی ہم کہہ رہے تھے جی کہ ان کو بھی ٹاؤن کمیٹی ڈکلیئر کر کے ان کی گورنمنٹ علیحدہ بنائی۔ اب اس دن پرائم منسٹر صاحب کی میٹنگ میں بڑا ایک واضح طور پر طے ہوا تھا کہ 9 ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز اور 2 شہر گجرات اینڈ سیالکوٹ، ان میں ہم سٹی گورنمنٹس بنائیں گے، باقی سارے پنجاب میں ڈسٹرکٹ گورنمنٹس بنے گی، اینڈ دیر ول بی نو ٹاؤن کمیٹی۔ وہ اپنی اپنی ڈسٹرکٹ میں وہ جو چھوٹے چھوٹے اربن قصبے ہوں گے وہ اس کو جو ہے وہ اپنا وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ دیکھے گی۔ تو یہ بیسیکلی یہ ایشو تھا جو آج میں نے بھی ابھی سنا ہے کہ انہوں نے پرائم منسٹر صاحب نے اس پہ ایگری کیا کہ یہ بڑی جائز بات ہے اور اس کو آپ انکارپوریٹ کریں، اللہ کرے ایسا ہی ہو، اور ہمیں ڈرافٹ کا ہم ویٹ کر رہے ہیں، ڈرافٹ ہمیں ملتا ہے تو پھر اچھا چیمہ صاحب، اس سے بڑی آپ کی بات بڑی اہم ہے کیونکہ سارا سٹرکچر ایڈمنسٹریٹو تو ضلع کے لیول پہ ہوتا ہے، وہ چھوٹے لیول پہ اگر وہ الیکٹڈ بندہ ہو جائے گا تو وہ تو جیسے گواچی گاؤں والی صورتحال ہوگی، کرے گا کیا وہاں پر؟ یہی ہم نے ارجا صاحب ان کو یہی گزارش کی تھی اور یہی کوشش کی تھی کہ ہم ان کو بتائیں کہ ایک آدمی دیہات کسی بھی ضلع کے کونے سے چلتا ہے وہ اور his own issues اپنے معاملات کو ریزالو کرنے کے لیے، اور آگے شہر والا تو اس کی بات نہیں سنے گا، ٹاؤن کمیٹی والا تو کہے گا بھائی میری تو میونسپل لمٹس جو ہے اس حد تک ہیں۔ اب وہ ضلع ناظم کو کہاں ڈھونڈے گا، کیا کرے گا؟ اب ایک وائس چیئرمین ہر تحصیل سے ہی انہوں نے سنا ہے کہ ایگری کیا ہے کہ ایک وائس چیئرمین پینل میں الیکٹ ہوگا ضلع ناظم کے ساتھ، اور وہ اپنی اپنی تحصیل کو لک آفٹر کیا کرے گا۔ تو اب الیکشن یہ ساری باتیں اور یہ سب وہی ہیں کہ یہ پلیز ڈرافٹ آ جائے ایک دفعہ، ٹھیک۔ ڈرافٹ اور وائس چیئرمین دیکھیں، وائس چیئرمین کو یا تو ایکٹ کے اندر کوئی انہیرنٹ پاورز دیں تب بھی وائس نہیں پڑیں گی جی۔ جو پرانے وائس چیئرمین ہوتے تھے وہ تو اتھارٹی لیس ہوتے تھے، ان کی تو کوئی اتھارٹی نہیں ہوتی۔ صحیح کہہ رہے ہیں، وہ یہ ساری وہی میں نے کہا ہے جی کہ یہ ڈرافٹ میں یہ سارا دیکھیں گے کہ کیا کیا چیزیں انہوں نے ڈالی ہیں کیا نہیں ڈالی، کیونکہ اب اس پر ایک اور بڑی قدغن ہے نا کہ سنا ہے یہ بھی آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دس کہ الیکشن کمیشن نے انہیں کہا ہے کہ 7 دن کے اندر آپ ایکٹ پاس کروائیں، ادروائز ہم اپنا ایک اسکیڈول اناؤنس کرتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے گا، ایک بہت بڑا کنٹروورسی چل رہی تھی، وہ اس کو ریزالو ہوئی کہ نہیں کہ جو میئر ہے وہ ڈائریکٹلی پبلک ووٹ سے ہوگا۔ اب لاہور شہر جس کے اندر 15-16 MNA اور 30 وہ یہ سب ڈائریکٹلی ہوگا۔ اچھا تو وہ تو روڈی جولیانی ہو جائے گا نیو یارک کا، جہاں پر وہ تو جی پھر اب آپ یہ دیکھیں نا، اختیارات دینے کی ہمت کرے گا لارڈ میئر کو؟ دس از اے کوسچن جس کو آپ جتنے $1 ملین کا کہہ لیں، ایک آدمی اب لاہور کی 14-15 اسمبلی کی سیٹ، ٹھیک ہے، کوئی 30 کے قریب پروونشل اسمبلی کی سیٹ ہے، اب ایک آدمی 1 مین 1 ووٹ کے ذریعے الیکٹ ہو کر آئے گا اور آگے اس کے پاس اتھارٹی نہ ہو۔ ڈی پی او لاہور از ناٹ آنسریبل ٹو ہم، ڈی سی او لاہور از ناٹ آنسریبل ٹو ہم۔ بالکل ٹھیک ہے، ایگزامپل دے رہا ہوں، I'm just giving you an example۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ کوئی ریزنیبل آدمی یہ الیکشن لڑنے کو تیار ہوگا؟ اچھا ایک اور چیز جو بڑی مشرف دور والا جو قانون ہے، مشرف دور میں تو بعد میں تو نہیں ڈائریکٹ نہیں تھا، یہ پبلک ووٹ سے نہیں اختیارات کی میں بات کر رہا ہوں۔ اختیارات تو ظاہر آپ بھی اس سسٹم کا حصہ رہے ہیں، اختیارات کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو کیا مشرف دور کا جو لارڈ میئر تھا یا چیئرمین تھا وہ زیادہ بااختیار نہیں تھا؟ بہت بااختیار تھا جی، میں خود 2 ٹرم رہا ہوں ڈسٹرکٹ جی بالکل ٹھیک، آپ ہیں بہت بااختیار تھا۔ ڈی پی او کی ایسی ہم لکھتے تھے، لا اینڈ آرڈر کا انچارج ضلع میں ڈسٹرکٹ ناظم ہوتا تھا، ڈی
PCO used to work under the district नाज़िम, ठीक, और वो एक पूरा एक सिस्टम था, मतलब सही है। उसमें कोई कथन कोई हाँ, लेकिन चीमा साहब उसमें वो बराह रास्त सिलेक्ट नहीं होता था, ये तो बराह रास्त सिलेक्ट होके आएगा। आप मुझे ये बताइए सबसे ये एक और बड़ी बात है कि हम लोग तो बराह रास्त इलेक्ट नहीं हुए थे, ठीक। हम इनडायरेक्ट हमारा इलेक्शन हुआ था, हमें जी, लोकल indirect। गवर्नमेंट काउंसलर्स ने इलेक्ट किया। ठीक, काउंसलर्स ने। हाँ। लेकिन हम खौफजदा क्यों होते हैं एज ए सियासतदान, नहीं, एज ए रुकन असेंबली? के जरिए आएगा, इसका तो कुछ उम्र निकल जाएगा। ना, सबसे बड़ी बात यह है कि लाहौर का मैं देख रहा था, कोई पार्टी ऐसी नहीं है जो समझे कि हम यहाँ एक ऐसा कैंडिडेट ले आए जो जीत जाए। सवाए इमरान खान खुद लड़ना पड़ेगा लगता है उसको लाहौर से इलेक्शन। अभी बाकी भी देख रहे हैं ना आप, जितने बड़े शहर है, फैसलाबाद है, मुल्तान है, ये मतलब रावलपिंडी है, ये जितने बड़े शहर हैं, आप इनका हिसाब लगा लेंगे। आप लेट्स सी कि देखो सामने आ जाए तो उसके बाद उस पर कमेंट कर सकते हैं, उसको पढ़ने के बाद क्या क्या जरूरत है क्या। अच्छा, ये बताइएगा चीमा साहब कि ये 3 महीने की खबर जो है, एक तो खैर वो है ही है, लेकिन उसके साथ साथ कुछ रिसेंट चेंज, आप ज़ाहिर बात है कोलिजन में हैं, हम आपसे उस तरह का जवाब नहीं कर सकते, आप तबसरा भी ज़ाहिर बात है उनसे मुख्तलिफ करेंगे जैसे PTI के लोग करते हैं। ये जो इकोनॉमिक क्राइसिस बिल्टअप हुआ है, बाकी सारी चीज़ें हुए हैं, ऐसा लगता नहीं है कि कुछ कन्फ्यूजन है कि किसी को रास्ता नहीं मिल रहा? कंफ्यूजन भी है, लेकिन मैं एक बात किसानों की कंसर्न, अब देखें मामला सुलझे या ना सुलझे, IMF का कितना प्रेशर पड़ता है, क्या IMF हमें किस हद तक डिक्टेट करने के लिए जाते हैं। लेकिन एक चीज मैं जरूर आपसे कहूँगा कि प्राइम मिनिस्टर की ये ख्वाहिश और ये कोशिश है कि मामला जो है वो किसी तरीके से कंट्रोल हो, महंगाई कंट्रोल हो, और बाकी जो इकोनॉमिक सूरत हाल है वो बेहतर हो। आगे डिपेंड करता है इकोनॉमिक टीम पर कि वो किस हद तक डिलीवर करे। चीमा साहब, ये तो हम 3 साल से सुन रहे हैं कि वज़ीर आज़म ये चाहते हैं, लेकिन होता उलट है। क्या है ना, ख्वाहिश तो चीमा साहब सबके पास होती है। ख्वाहिश तो है। देखिए मुझे सिर्फ एक बात ये बता दीजिए कि ये जो जिम्मेदार है, जो टमाटर बेचता है, आलू बेचता है, फलां बेचता है, 5 रुपए का वो टमाटर होता है, डिफेंस में आते 55 रुपए हो जाता है, ये बीच में IMF किधर से आ जाता है? ये सर ये देखें जी, हम तो चूंकि मैं तो खुद एक काश्तकार हूँ और किसानों के साथ डील करता रहा हूँ, वैसियत एग्रीकल्चर मिनिस्टर भी, वैसियत डिस्ट्रिक्ट नाज़िम भी, और अब मैं सेंटर में हूँ, लेकिन वो हमारा अपना जो पेशा वराना खानदानी काम है वो छूटता नहीं है। यही जिम्मेदार देखे ना, अब जिम्मेदार को जिसकी कीमत किसी हद तक मुनासिब मिली है, ऐसे आदमी किसी हद तक मुनासिब मिली है और उसका असर जो है वो पहुंचा भी है। बहुत शुक्रिया चीमा साहब, बड़ी तफसील से आपने हालात से आगाह किया और अपने मामलात से भी आगाह किया। यहाँ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। इंशाअल्लाह पीर को नए मौज़ूआत के साथ, नई खबरों के साथ हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा।